बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं फैसल ज़िया। नाज़रीन, इस वक्त गज़ा की हालत बहुत तशवीशनाक है। वहाँ पे मुसलमान फ़लस्तीनियों को टारगेट किया जा रहा है। उसमें बच्चे भी शामिल हैं, बुज़ुर्ग भी शामिल हैं और नौजवान भी शामिल हैं। निहत्ते हैं, उनके पास हथियार नहीं है सिवाय पत्थर के। उनके पास सबसे बड़ा जो हथियार इस वक्त है वो है पत्थर। और उसके जो मुखालफ हैं इजराइली फोर्सेस, उनके पास दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी मौजूद है। और इस वक्त ये 27वीं की रात से लेके अब तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तकरीबन 250 से लेके 300 शहरी शदीद ज़ख्मी हो चुके हैं और 20 जो फ़लस्तीनी मुसलमान हैं वो शहादत का रुतबा हासिल कर चुके हैं फ़लस्तीन के वज़ीर सेहत के मुताबिक। अभी मज़ीद खबरें मौसूल हो रही हैं कि इस वक्त मज़ीद फ़िज़ाई हमले इज़राइल की फ़ोर्सेस की जानिब से मुसलमानों के ऊपर, फ़लस्तीनियों के ऊपर किए जा रहे हैं। मस्जिद अक्सा जो मुसलमानों का क़िबला अव्वल समझा जाता है, हिजाज़ मुक़द्दस के बाद ये तीसरी सबसे अहम और मुक़द्दस जगह है मुसलमानों के लिए, जिसकी खातिर हम अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। लेकिन क्या एक बहुत बड़ा सवाल है, क्या पूरी दुनिया के अंदर जो 57 मुस्लिम ममालिक हैं वो इस वक्त क्या कर रहे हैं? वो किस नशे की हालत में हैं? वो क्यों अपनी आंखें बंद करके सो रहे हैं? एक यहूदियों का हिस्सा, एक चंद मुट्ठी भर यहूदी, इतनी बड़ी मुसलमानों की जो रियासतें हैं, 57 मुस्लिम ममालिक हैं। 57 में से तकरीबन 50 मुस्लिम ममालिक के पास बड़ी बड़ी फ़ौजें हैं, बड़े बड़े हथियार हैं, बड़े बड़े मिसाइल रखे हुए हैं और पाकिस्तान उनमें से एक है जो एटमी पावर भी है। लेकिन हम कर कुछ नहीं रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं हम? ये एक सवालिया निशान है मुसलमानों के लिए, और ख़ास तौर पर जो बाकी मुसलमान ममालिक हैं, चाहे वो अरब में रहते हों या अजमी हों। ये सोचने का मुकाम है कि हम किस मुकाम पे खड़े हुए हैं। नाज़रीन, ये कोई पहला वाक़या नहीं है जो मस्जिद अक्सा को टारगेट किया जा रहा है। इससे पहले 1967 के अंदर मस्जिद अक्सा में आग लगाई गई थी। एक माइकल रॉन नामी एक सियाह था, टूरिस्ट था, जो ईसाई था, उसने भी इस तरह की हरकत की थी। उसको इज़राइल की फोर्सेस ने, इज़राइल की गवर्नमेंट ने गिरफ़्तार किया था और गिरफ़्तार करने के बाद यह कहकर छोड़ दिया कि वो तो ज़हनी मरीज़ है। ज़हनी दबाव में आके उसने ऐसा किया है, जिस पर उस वक्त मुसलमानों ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात और मज़म्मत भी की थी। तो ये सिलसिला रुकने का नाम नहीं रहा। इस बार जो इज़राइल के प्राइम मिनिस्टर हैं नेतन्याहू, उन्होंने क्या कहा है, उनकी डिठाई और उनकी जो अकड़ है वो आप ज़रा मुलाहिज़ा करें। इज़राइल विल रिस्पॉन्ड विद ग्रेट फोर्स टू अटैक्स, द कंट्री PM said after Hamas fired several rockets at Israel. We will not tolerate acts that harm our land, our capital, our citizens and our soldiers. Netanyahu was quoted as saying by the state on KN News. तो ये उनका कोई न्यूज़ चैनल है जिसका वो रेफरेंस दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम किसी किस्म का जो टारगेट है, अपनी चाहे फ़ौज हो, अपने शहरी हों, अपनी मुक़द्दस मुकामात हों, उनके ऊपर बर्दाश्त नहीं करेंगे। एक तरफ तो वो कह रहे हैं कि हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, और दूसरी जानब वो मुसलमानों की मुक़द्दस मुकामात को टारगेट कर रहे हैं। फिर चाहे वो इंडिया करता हो कश्मीर के अंदर, या अब इज़राइल कर रहा है फ़लस्तीन के अंदर, तो इनको पूछने वाला कोई नहीं है। क्यों नहीं है पूछने वाला? इसके पीछे हमारी कमज़ोरी है। हम जो बड़े बड़े अमीर मुल्क हैं, हमारे पास दुनिया की हर नेमत है। अगर इस वक्त पूरी दुनिया के मुसलमान इकट्ठे हो जाएं और इज़राइल को 10 दिन का टाइम दें कि 10 दिन के अंदर ये हमारे मुतालबात हैं, इसको मानो, नहीं मानोगे तो 11वें दिन हम आपके ऊपर चढ़ दौड़ेंगे, अटैक कर देंगे। ये मुसलमानों को इकट्ठे होकर आज बात करनी चाहिए। क्यों करनी चाहिए? क्योंकि वो हमारे क़िबला अव्वल को टारगेट कर रहे हैं। वहाँ पे मुसलमान जो निहत्ते शहरी हैं, निहत्ते मुसलमान हैं, उनको टारगेट कर रहे हैं। मासूम बच्चों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं, औरतों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं, बुज़ुर्गों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं। कब तक हम देखते रहेंगे? कब तक बर्दाश्त करते रहेंगे? कब तक ये हम सुन सुन के कान पक गए हैं, मज़म्मत कर रहे हैं जी, और हमें बहुत अफसोस हो रहा है। और कब तक ये बर्दाश्त करेंगे?
یہ ذرا سوچنے والی بات ہے۔ مزید اس نے کیا کہا ہے نیتن نے، whoever attacks us will pay a heavy price، جو ہم پہ اٹیک کرے گا اسے بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ یہ ہوتی ہے دھمکی، یہ ہوتی ہے بات جو وہ اس وقت پوری دنیا کے اندر 57 مسلم ممالک کے منہ کے اوپر زوردار تھپڑ رسید کر رہے ہیں، اپنی انا، اپنے تکبر اور اپنی غرور میں آ کے۔ امریکن کانگریس کی ایک خاتون رکن ہیں الہام عمر، انہوں نے آواز اٹھائی، انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیلی ایئر اسٹرائکس کلنگ سویلین ان غزہ از این ایکٹ آف ٹیررزم، کہ یہ دہشت گردی کا کام ہے جو اسرائیل کی فورسز فلسطینیوں کے اوپر کر رہے ہیں اور فلسطینیوں کو تحفظ دیا جائے۔ مزید بھی اس نے کچھ آگے کہا ہے، یہ سارا کیوں کر رہے ہیں؟ تکبر اور غرور کے اندر یہ جو اسرائیلی ہیں وہ جیسے مودی نے ہندوستان کی تباہی کی ہے ویسے ہی یہ کر رہے ہیں، لیکن یہاں پر معاملہ کچھ الگ ہے، یہاں کے حالات کچھ الگ ہیں۔ پوری دنیا کے اندر، پوری دنیا کے مسلم ممالک میں سے 2 ایسے قابل ذکر شخصیات ہیں جنہوں نے آواز اٹھائی ہے، ایک طیب اردگان جو ترکی کے صدر ہیں، اور دوسرے پرائم منسٹر آف پاکستان جس کو پاکستان میں لوگ یہودی ایجنٹ کہتے ہیں۔ ان 2 بڑی لیڈرشپ نے پوری دنیا کے اوپر اور سرعام ساری دنیا کے سامنے آواز اٹھائی ہے، آواز بلند کی ہے۔ طیب اردگان نے کیا کہا ہے؟ The violence in Jerusalem was an attack on all Muslims. He said کہ جو مسلمانوں کے اوپر جروشلم کے اندر جو تشدد کیا جا رہا ہے وہ تمام مسلمانوں کے اوپر حملہ ہے۔ He said، انہوں نے کہا adding that مزید protesting the honor of Jerusalem is a duty for every Muslim، کہ جو عزت ہے، جو وقار ہے، جو آبرو ہے یروشلم کی اور اس کی حفاظت کرنا ہر مسلمان کا فرض ہے، ہر مسلمان کی یہ ڈیوٹی ہے۔ ناظرین، اس پر جو دنیا کا دوگلا پن ہے، چاہے امریکہ ہو، برطانیہ ہو، جرمنی ہو، برازیل ہو، آسٹریلیا ہو، اور آپ کو یہاں پہ امریکہ کا جو آفیشیل سٹیٹمنٹ ہے انہوں نے کہا ہے کہ ان کو بڑی تشویش ہے اور وہ اس بات کی مذمت کرتے ہیں، اس بات کی مذمت کرتے ہیں کہ اسرائیل کے اوپر حماس کی جانب سے اٹیک کیا گیا، یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ یہاں پر بھی وہ مسلمانوں کے اوپر الزام لگا رہے ہیں۔ عیسائیوں کا جو بہت بڑا رہنما ہے پوپ فرانسس، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا ہے کہ آئی ایم فالوئنگ ود پرٹیکولر کنسرن دا ایونٹس ان جیروشلم، آئی پرے، میں دعا کرتا ہوں دیٹ اٹ مے بی اے پلیس آف انکاؤنٹر اینڈ ناٹ آف وائلنٹ، کہ یہ جو جگہ ہے وہ پلیس آف پریئر، دعا کرنے کی جگہ ہے، اینڈ پیس اور امن کی جگہ ہے، یہ کوئی تشدد یا لڑائی جھگڑے کا مقام نہیں ہے۔ وائلنس بیگیٹس اونلی وائلنس، تشدد سے مزید تشدد پیدا ہوتا ہے۔ انف آف دیز کلیشز، ان لڑائیوں کو، ان جھگڑوں کو ختم ہونا چاہیے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اسرائیل نے غلط کیا ہے، انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ فلسطینیوں نے کچھ غلط کیا ہے، انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ یہاں پہ اسرائیل کی زیادتی ہے، انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ یہاں پہ فلسطینیوں کی زیادتی ہے، انہوں نے ایک نیوٹرل بات کی ہے۔ اب اس کے جواب میں یہاں پہ امام کعبہ کا بیان آنا چاہیے تھا، لیکن ابھی تک ہم انتظار کر رہے ہیں کہ امام کعبہ کب اپنا جو اظہار ہے وہ کریں گے اور اپنے خیالات پوری دنیا کے سامنے رکھیں گے۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 2 ہی بڑے لیڈر ہیں اس وقت پوری دنیا کے اندر جنہوں نے آواز بلند کی ہے، ایک طیب اردگان اور دوسرے عمران خان صاحب ہیں۔ اس کے علاوہ چاہے سعودی عرب کے کوئی بڑے شہزادے ہوں، کوئی وزیر اعظم ہو، کوئی صدر ہو کسی ملک کا، کسی نے بھی واشگاف الفاظ میں اسرائیل کے اس ٹیررسٹ ایکٹ کی ابھی تک مذمت نہیں کی، ابھی تک، جب میں آپ سے یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں۔ تو امید ہے، دعا کرتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے اچھا ہو، لیکن اس کے لیے خود کچھ کرنا پڑے گا۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی جسے اپنی حالت آپ بدلنے کا احساس تک نہ ہو، تو خود کو کچھ کرنا پڑے گا۔ سارے اسلامی ممالک اکٹھے ہوں اور ایک اسٹرانگ ایکشن لیں تاکہ اس طرح کی لابی کو روکا جا سکے۔ اللہ حافظ۔